क्या फायदा मिलता है? बिलाल भाई बात सुने, रूह कब्र में आती है, इसलिए आती है कि उससे कब्र दुनिया में है कि कहीं और है, ये बताएं। दुनिया में जमीन पे है कि नहीं? वो बर्ज़ख की जिंदगी, आप भी हमारा इज्माई मौक़िफ़ है कि वो कब्र की जिंदगी की बात हो रही है, के बाद की जिंदगी बर्ज़ख की जिंदगी है सर। वो बर्ज़ख की जिंदगी से तो नहीं ना आती, अर्श से नीचे आ रही है। हिसाब देगी, हिसाब नहीं दिया उसने, हिसाब दे दिया। अब जो जुमेरात को आती है उसका क्या फायदा? मैं सिर्फ ये पूछना चाहता हूँ, अपने हालात को देखती है आके, मेरे बच्चे क्या कर रहे हैं, एक कुरान और सुन्नत साबित हो मान जाएंगे। अब उस 40 दिन तक कहते हैं आती रहती है। अब बात जा रही है हमारी, जिसमें शायद यकीनन इख्तिलाफ भी बात आप करते हैं कि क्या मरने के बाद मेरा फातिहा पढ़ना या मेरा दुआ करना मुर्दे को फायदा पहुंचाता है? दुआ करना के ऊपर कोई इख्तिलाफ नहीं जी। तब दुआ जब पहुंचाती, फायदा पहुंचाती, तो उससे अज़ाब कब्र भी साकित हो सकता है, उसके दर्जात की बुलंदी का बायस भी बन सकता है। तो ये सारी चीजें फातिहा का जो इख्तिलाफ है ना वो ये है कि फातिहा मैं पढ़ूं और मैं कहूं इसका सवाब इसको मिले, ये इख्तिलाफ है। दुआ तो हम कैसे होता है? फातिहा मैं पढ़ूं तो सवाब नहीं मिलेगा? मैं कहूं कि मैंने ये जो नेक औलाद जो कैसे मिलता है? दुआ से कि अल्लाह ताला उसकी मगफिरत फरमा दे। तो ये दुआ नहीं मांगी जा सकती कि जो मैंने फातिहा पहुंचे इसका सवाब उसको मिले? सदका जारिया, मैं आपको औलाद साले, इन चीजों के हम कायल हैं। तो फिर कायल बात वही है ना, काम औलाद साले करेंगे, सवाब उनको सिर्फ जुज़वी है। देखिए हम माली सदका सारा मैयत की तरफ से करने का आपको माली सदका, आप कोई भी नेक काम करें, उस नेक काम से एक अजर जनरेट होता है। आप मेहनत करते हैं, आपको कमाई होती है, वो कमाई मैं जेब में रख लूं या मैं कहूं यार ये आप भी थोड़ा सा माली सदके का तो डॉक्टर साहब इख्तिलाफ ही। अब उसमें ये है तो किस चीज का इख्तिलाफ है? बदनी इबादत का इख्तिलाफ है। एक मिनट है, पहले नहीं बदन की तरफ ही आ जाए, बदन की तरफ एक मिनट सुन लें। डॉक्टर साहब मैं खोलना चाहिए हमारे माली सदका मैयत की तरफ से, दोस्त की तरफ से, किसी भी मैयत की तरफ से करना जायज है। मेरा सवाल, लेकिन मैं ये कहूं कि मैं कुरान पढ़ रहा हूं और ये कुरान मैं तुझे पहुंचा रहा हूं दोस्त, मैं तुझे बख्श रहा हूं, मुझे सवाल मुझे नहीं पहुंचता, मैं हज बदल के लिए जाता हूँ जी, वो क्या उसमें माली सदका भी शामिल है ना, इसलिए जायज है। ये क्या वो हदीस से साबित है। कज़ा नमाज़ें मेरे जिम्मे है, बेटे बड़े बेटे कज़ा नमाज़ें नहीं है, ये हमारे ये इख्तिलाफ है ना, इख्तिलाफ समझना चाहिए। कज़ा नमाज़ें हैं, उसके जिम्मे खुम्स ज़कात वाजिब अदा नहीं किया। सारे लोग फातिहा पढ़ते हैं, ये कोई नहीं पहुंचती पहुंचती हमारे नजदीक। मैं इन्होंने जो बात की ना देखें, फातिहा पहुंचता है, अगर गाली पहुंचती नहीं पहुंचती, अपने कोई चीज आप कह के मैयत को पहुंच जाए, ये नहीं पहुंचनी। हाँ, जो चीजें कुरान और सुन्नत से साबित है, तो वो अल्लाह के रसूल ने जो कहा था कि तूने जिस तरह उधार देना, अगर तू देता तो निकल जाता, इसलिए तो जो उनके लिए करेगा वो उन तक पहुंचेगा, तो वो क्या था? वो माली सदका की बात, इसके लिए माली सदका, इसके लिए भी इन्होंने बात की नमाज के पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। बाप आपके यहाँ फातिहा पढ़ने की कोई जरूरत नहीं, हमारे नजदीक दुआ उसके मुतबादिल है ना। हम तो फातिहा पढ़ने की, अच्छा अब इख्तिलाफ सुने, हम तो फातिहा दुआ मानते हैं या नहीं? हाँ, हम फातिहा को, अब बात ये जो इनके सवाल की ये बात, आप तो फातिहा को मानते हैं, दुआ इसलिए आमीन कहते हैं। हम फातिहा को दुआ की इब्तिदाइया मानते हैं। ये देखें मेरी बात समझ रहे, देखें अभी यानी दुआ हम कहते हैं, दुआ से कबल फातिहा और दुरूद पढ़ना चाहिए और फिर दुआ करनी चाहिए। अच्छा, जो दुआ मांगी जा रही है, एक सेकंड, जो उर्दू में दुआ मांगी जा रही है उससे पहले आपने सूरह फातिहा और दुरूद पढ़ना है, ठीक है ना? अब सूरह फातिहा और दुरूद आप पढ़ रहे हैं और उसके बाद आप उर्दू में दुआ मांग रहे हैं, तो आप अरबी में मांग लें। उर्दू वाली पहुंच अरबी में मांग लें, वो जो आपने अरबी वाली पढ़ी है वो नहीं पहुंचती। उसके अंदर आप क्या कह रहे हैं? इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह मुझे सीधा रास्ता दिखा, कि उसको सीधा रास्ता दिखा। अपने लिए अजर लिया है, एक मिनट दे, अपने लिए अजर लिया, अपने लिए कह रहे हैं कि उसके लिए कह रहे हैं, अपने लिए अजर लिया और उसको शामिल किया ना। आपके अजर में फर्क पड़ेगा, अगर आप ये मानने को, अगर आप शरीयत के, इसका मतलब रोजे को बख्शा नहीं जा सकता कि मैं अपने रोजे किसी को एक बात बताएं, अगर आप इस कुलिये पे आए तो रसूलुल्लाह की नेकियां पूरी उम्मत को अपनी मर्जी है। देखिए क्या बात हुई, रसूलुल्लाह के मैं अपना अजर पूरी उम्मत में बांटता हूं, तो कोई एक बताएं गुनाहगार। अल्लाह ताला के रसूल की रहमत ने तो सारी उम्मत को वाकई बख्शवाना है। हजरत फातिमा और फूफो को क्या कहा कि अमल का मैदान गर्म करना, ये ना सब इसलिए ताकि अमल छूट ना जाए, वो अलग बात समझिए। ये कुलिया लोगों को कभी नहीं बताना चाहिए कि किसी का अमल बताना चाहिए। किसी का अल्लाह के रसूल ने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, जिसने पढ़ा वो जन्नत में जाएगा। भाई बताएं, बताना क्यों नहीं बताना? बताना मैंने ये कहा, मैं ये कह रहा हूँ कि आप नेकी का काम करें और आप मिसाल दे रहे हो नमाज नहीं। फिर मैं दुआ पढ़ता हूँ कि अल्लाह ये मैंने नेकी का अमल किया है, मैंने जो इससे अजर हासिल किया है, इस अजर में मेरे माँ बाप को भी शामिल कर। माँ बाप तो ये दुआ हो गई, माँ बाप तो वैसे ही शामिल, ये दुआ हो गई ना, दुआ भी करें। तो औलादे साले को जो आगे का औलादे साले जो मर्जी का है, तो वो किस मैं तो फर्द, मेरा बाप अलग है, मैं अलग, एक जान है।
نہیں الگ ہے. تو میں دعا کروں نیکی میں کر رہا ہوں, ان کا بیٹا ہو کے ثواب ان کو مل رہا ہے, اس لیے کہ انہوں نے آپ کی تربیت کی ہے نا, آپ دعا کر رہے ہیں. تو بات وہی آگے جہاں پر فاتح نہیں پہنچ رہی, آپ استاد پہنچ رہی ہے, ہزاروں طالبوں کو پڑھاتے ہیں, اگر دعا کرتے تو کیا کہہ دیا نا سب کا اتفاق. اچھا اگر میں یہ دعا مانگوں کہ اللہ تعالیٰ, ایک سیکنڈ, اگر میں یہ دعا مانگوں کہ اللہ تعالیٰ جو فاتحہ میں نے پڑھی ہے, یہ میں نے قرآن پڑھا ہے, اس کی میں نے تلاوت کی ہے, اس کا اجر میرے ماں باپ کو دے, اب پہنچی؟ بالکل پہنچی. کیوں نہیں آپ کیوں ٹھک گئے ہیں؟ اگر آپ پہنچانا چاہتے ہیں تو وہ بھی سن لیتے ہیں. علی کو بھی شامل ہونے دیں بیچارے کو. دونوں کی نہیں سمجھ آ رہی. اس باریک تقسیم کے لیے بھی کوئی نص چاہیے, دلیل چاہیے. اس میں شام بھائی کہہ رہے ہیں کہ مالی تو چلی جاتی ہے. دیکھیں مالی کی نسل موجود ہے, اولاد کیا اولاد حسنہ نہیں ہے اس میں؟ نیک اولاد بھائی, نیک اولاد. ایک منٹ, میں تو ناس کو تو مانتا ہوں جان, عرض تو سن لیں. نیک اولاد ہے. اب آگے یہاں تخصیص کہاں پہ ہے کہ نیک اولاد یہ کرے گی تو اس کا پہنچے گا اور یہ کرے گی. میں آپ کو بتاتا ہوں غار والا واقعہ آپ نے جو پہنچانا چاہتے ہیں نا, وہ بھی 3 پتھروں والا, 3 پتھروں والا غار, وہ کس طرح پہنچنی ہے. اے اللہ اگر میں نے یہ سورۃ فاتحہ آپ کی رضا کے لیے میں نے پڑھی ہے, اے اللہ اگر آپ کی رضا کے لیے میں نے پڑھی ہے تو میرے والدین کو معاف کر دو. پھر 3 پتھروں میں انہوں نے اپنی نیک عمل کا کیا واسطہ دیا, اللہ اگر ہم نے یہ نیکی کا عمل آپ کے لیے کیا, یہ نہیں ہے لکھا اس میں, یہی ہے حدیث. نہ اگر یہ نہ لکھا ہے کہ میں نے یہ کام کیا, مجھے اس کے عوض بخش دے. ان دونوں سے پوچھ رہے ہیں اگر اس میں یہ جملہ نہ ہوا میں ذمہ دار ہوں, اے اللہ اگر میں نے یہ نیکی آپ کی رضا کے لیے کی ہے تو پتھر پیچھے ہٹائیں. یہ طریقہ والی بات میرے ذہن میں پوچھ رہے ہمارا اتفاق بخاری شریف کی, بخاری کی. ایسا کام ہے جو اللہ کی رضا کے علاوہ ہی بندہ کرتا ہے؟ نہیں یار, اگر وہ اللہ کی رضا کے نہ کیا ہوتا تو وہ دعا کرتے ہیں اللہ سے. اختلاف ہے یہ قرآن خوانی کا ثواب نہیں پہنچتا. قرآن جو پڑھ رہا ہے وہ اللہ کی کتاب سمجھ کے اللہ کی رضا کی, مطلب ان کے ہاں قرآن کا بھی ثواب جو ہے وہ آپ کسی کو نہیں دے سکتے. نہیں دیکھیں وہ درمیان میں ان کے کچھ ٹرانسمیٹرز کا ایشو ہے. چلو بہرحال یہ نہ پہنچائے, ہم اصل بات ہے جو اتفاق ہے وہ یہ کہ قرآن پڑھنا ثواب ہے, نیکی ہے, وہ اس کو ڈائریکٹ سمجھتے ہیں کہ پہنچ جاتا ہے. میں 3 دفعہ قل ہو اللہ پڑھی اور میں کہوں یا اللہ یہ قل ہو اللہ کی 3 دفعہ جو قرآن پڑھا ہے یہ میرے میت فلاں کو پہنچ جائے, ایسے نہیں ہے. ایسے نہیں, ویسے نہیں کہہ رہا اس کو پہنچ جائے, ایسے نہیں پہنچتا, ایسے ہی پہنچاتے ہیں. نہ اس میں ترمیم کریں. آپ کہیں کہ جناب میں نے 3 دفعہ پڑھا ہے, 1 دفعہ سورہ فاتحہ پڑھی ہے, اس کا جو اجر و ثواب اللہ تو نے مجھے دیا ہے, اس کو میرے ماں باپ کو بھی اس میں شامل کر لے. ماں باپ کی تو بات نہ کریں, چلے کسی کو شامل کر لے. اب آپ کا جتنے امیر لوگ ہیں وہ کروڑوں روپیہ دے کے قل ہو اللہ ہی پڑھاتے رہے. آپ کے مطلب کی بات ہے, آپ مطلب اب سن لیں, اب یہ انہوں نے امپورٹنٹ بات کی کیونکہ ہر چیز میں ہمارے ہاں غلو ضرورت سے زیادہ آ چکا ہے. ایک پوائنٹ ذہن میں رکھ لیں اور ہمارے سامعین بھی سن لیں, جو ایصال ثواب ہے یہ ریلیف ضرور ہے, لیکن یہ اس قرآن کا اور اس عمل کا بدل نہیں ہے جو صاحب قبر پر کرنا واجب. انہوں نے کہا نماز بھی پڑھی جا سکتی ہے. نہیں, نماز قضا جو ہے قضا ایک الگ چیز ہے. ایک بندے میں ہوتی ہے, پوچھ لیں ساری عمر نماز حج بدل ہے, قضا ہے, روزے قضا ہے. ایک بندہ بے نمازی فوت ہو گیا, اس کے بچے نماز پڑھ سکتے ہیں کیا؟ اس کے قضا نمازی پڑھ سکتے ہیں. دیکھ لیں یہ اب یہ دیکھے کہ وہ, لیکن اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ جان بوجھ کے نماز چھوڑتا جائے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے. نماز پڑھی جا سکتی ہے کیا آپ کے ہاں؟ تو قضا والدین پڑھی جا سکتی ہے, بالکل پڑھی جا سکتی ہے, کیوں نہیں پڑھی جا سکتی. اب دیکھیں کہ اس کی ناس ہونی چاہیے کہ نہیں. اب یہ بتائیں, یہ عبادت ہے نا. دیکھیں وہ جو پاس ایک عورت آئی تھی, دعا ہے, اگر وہ میرے باپ ہوتا اور اس نے صدقہ کرنا ہوتا, حج کرنا ہوتا, نص موجود ہے. وہ کہتے ہیں مالی پہنچ جاتی ہے جو آپ پیسہ تو پہنچ جاتا ہے, باقی کام نہیں. پیسہ کہتے ہیں کہ پیسے کے ذریعے جو عبادات بدل پیسے کے ساتھ کرائی جاتی ہے نا. اس پر یہ نص دے دیں کہ جو مالی عبادات نمازیں اجارے کی ہے, دوسری رک جاتی ہے بات. پھر اجارے کی نماز کی طرف آ جائے. پیش کرتا ہوں بتائیں کہ جو بندہ کسی کے لیے بیر کنواں کھودے گا, پانی کا چشمہ سراب کرے گا, وہ اس کا ثواب پہنچے گا, پہنچا جائے گا. صحیح ہے. میں تو یہ کہہ رہا ہوں نصوص کیوں پیش کریں کہ عملی جو بدنی عبادات ہے اس کا نہیں پہنچے گا. میں آپ کو بتاتا ہوں حج کی نص موجود ہے کہ آپ نے شبرما کے بارے میں حج کیا کی موجود نہیں ہے, وہ بتائیں. یہی کہہ رہا ہوں جو عبادات ہوتی ہے نا ہمارے نزدیک بنیادی اختلافی نقطہ بھی ہے. باقی سب ہمارے نزدیک عبادات توقیفی ہے, یہ بھی ہمارا ایک اختلاف پایا جاتا ہے. ہمارے نزدیک مرنے والے کے لیے آسانی پیدا کریں, اس کو پہنچا دیں. بلال بھائی ہمارے نزدیک عبادت کی نص ہونا ضروری ہے. تو وہ یہ ہوا نا, دیکھو عبادت اس وقت تک عبادت نہیں بنتی جب تک وہ رسول اللہ سے ثابت نہ ہو اور رسول اللہ نے اس کا حکم نہ دیا ہو. اگر کوئی
मौलवी आज उठ के रसूलुल्लाह रऊफुर रहीम थे, बेशक दीन पूरा है, दीन मुकम्मल है, लेकिन मादअल्लाह रसूलुल्लाह ने ये नेकी का काम बताना भूल गए थे, हम इस चीज के कायल नहीं है। अगर ये नेकी का काम होता रसूलुल्लाह की जिंदगी में होता, अगर ये नेकी का काम होता सहाबा भी कुरान पढ़ पढ़ के अपनी मैयतों को बख्शवाते होते, अगर ये नेकी का काम होता तो उस दौर में होता। अगर वो उस दौर में नहीं है तो वो दीन में नहीं है। नहीं, सहाबा किराम तो यहाँ बैठ के